मेरे हम सफरों तुम भी थके हारे हो, धूप की तुम तो मिलावट न करो छाओं में। ऐ मेरे हम सफरों तुम भी थके हारे हो, धूप की तुम तो मिलावट न करो छाओं में। जो भी आता है बताता है नया कोई इलाज, जो भी आता है बताता है नया कोई इलाज। बट न जाए तेरा बीमार मसीहाओं। मेरे पे वाजिब है कि मैं हरिपुर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर जो हैं डॉक्टर शफीकुर रहमान, उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करूं। ये मेरे पे उनका ज़ाती एहसान भी है कि यूनिवर्सिटी के अंदर कतील शफाई साहब के नाम से गोशा मखसूस किया गया। और ये तो हम सब जानते हैं कि कतील शफाई हरिपुर में पैदा हुए थे और इस गोशे में उनसे मुतल्लिका बेशुमार चीज़ें ज़ाती अशिया में उनके इस्तेमाल रहने वाली चीज़ें मौजूद हैं। वंस अगेन वीसी साहब, आपका शुक्रिया। हर अहद अपनी पहचान अपने कहने वाले से हासिल करता है और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ लफ्ज़ नहीं लिखते बल्कि वो लफ्ज़ों से मोहब्बत को शऊर देते हैं। ये दास्तान है कतील शफाई की, जिन्होंने मोहब्बत को शऊर दिया, शायरी को जिंदगी। मोहब्बत हो रही है ताज़ा दम, आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाएं आप भी आगे कदम, आहिस्ता। हरिपुर मोहल्ला खटीका से उठने वाली ये आवाज़ आज भी दिलों में गूंजती है। ये डॉक्यूमेंट्री सिर्फ एक शायर की कहानी नहीं बल्कि एक अहद की तस्वीर है, खामोश जद्दोजहद से अपनी अजमत तक। यूनिवर्सिटी ऑफ हरिपुर की जानिब से कायम किया गया कतील शफाई म्यूजियम महज एक नुमाइशगाह नहीं बल्कि उर्दू अदब के एक रोशन बाब का मुहाफिज है। यहाँ मौजूद हर शय कतील शफाई की जिंदगी के हर लम्हे की चशमदीद गवाह है। ये कलम जिससे मोहब्बत, दर्द और सच के अशार ने जन्म लिया, ये कुर्सी जहाँ बैठकर लफ्ज़ तारीख बने, ये कलाई घड़ियाँ जो वक्त तो बताती थी मगर खुद वक्त का हिस्सा बन गई, ये पासपोर्ट जो इनके सफ़र की कहानी सुनाते हैं, ये एज़ाज़ात जो कतील की अज़मत का एतराफ़ करते हैं, और ये किताबें जो आज भी ज़िंदा हैं, बोलती हैं और ये महसूस की जाती हैं। कैसे सुकून पाऊं तुझे देखने के बाद, अब क्या गज़ल सुनाऊं तुझे देखने के बाद। ये शेर पढ़ने के लिए नहीं लिखा गया, ये महसूस करने के लिए लिखा गया है। और मैंने इस शेर का मतलब कतील शफाई साहब से मिलने के बाद समझा। कतील साहब सिर्फ एक बड़े शायर नहीं थे, वो बेहद नरम गर्मजोशी से भरे हुए इंसान थे। उनकी मौजूदगी में शोर नहीं होता था, सिर्फ एक ठहराव होता था। हमारी मुलाकात एक ऐसे वक्त में हुई जब पाकिस्तान से किसी शायर का हिंदुस्तानी सिनेमा के लिए लिखना आसान बात नहीं थी, मगर मुझे हमेशा लगा कि कला को सर्दों की इजाजत नहीं चाहिए। उन्होंने मेरी बहुत सी फिल्मों के लिए लिखा और उनके अल्फाजों में हमेशा सिर्फ इश्क नहीं होता था, एक इंसानी सच्चाई होती थी, एक ठहराव होता। ऐसा लगता था जैसे लफ्ज उस ठहराव में खुद चलकर उनके पास आकर बैठ जाते। आज जब मैं कतील शायर को याद करता हूँ तो मुझे सिर्फ एक शायर याद नहीं आता, मुझे एक ऐसा इंसान याद आता जिसे मिलने के बाद वाकई कुछ कहने को नहीं बचता, बस खामोशी रह जाती है और उस खामोशी में उनकी गज़ल सांस लेती रहती है। कैसे सुकून पाऊं उन्हें देखने के बाद, और क्या गज़ल सुनाऊं उन्हें देखने के बाद। कतील शफाई का असल नाम औरंगजेब खान था। 24 दिसंबर 1919 में हरिपुर शहर के मोहल्ला खटीका मौजूदा मोहल्ला कतील शफाई में पैदा हुए। वालिद का नाम फेरोज खान था। कतील शफाई की जिंदगी का आगाज आसाइशों से नहीं बल्कि सादगी, मेहनत और जिम्मेदारी से हुआ। 16 बरस की उम्र में ही वालिद का साया सर से उठ चुका था और जिंदगी ने जल्द उन्हें ये सिखा दिया कि ख्वाब देखना तो आसान है मगर निभाना मुश्किल है। शायरी इनके लिए शौक नहीं बल्कि इजहार ज़ात थी, एक ऐसा जरिया जिससे वो दुनिया से बात कर सकते थे। रात के सन्नाटे में हमने क्या क्या धोखे खाए हैं, अपना ही जब दिल धड़का तो हम समझे वो आए,
रात के सन्नाटे में हमने क्या क्या धोखे खाए हैं, बहुत अच्छा है। अपना ही जब दिल धड़का तो हम समझे वो आए हैं। कतील शिफाई, सुभान अल्लाह। खुद तो कतील, लेकिन उनके गीत दूसरों के लिए शिफा ही शिफा थे। इसमें बामुसम्मा। मैं कतील के साथ दोस्ती का दावा करने की जुर्रत नहीं कर सकता। मैं नहीं कह सकता कि मैं उनका दोस्त था या वो मेरे दोस्त थे। मैं उनका मोतकद था। मैं खुश नसीब था कि मुझे उनकी कुर्बत हासिल थी। कतील साहब वो शायर थे, वो हुस्न व इश्क और नगमगी के ही शायर नहीं थे। वो भला के कह नहीं सकते, वो उनके शेर का एक एक लफ्ज जो था वो नाचता था। उनके शेर का एक एक लफ्ज उनमें नगमगी होती थी। इसीलिए मैंने कहा कि उनके अशार दूसरों के लिए शिफा ही शिफा है आज भी। हरिपुर के मौजा सिकंदरपुर के समुंदर खान की बेटी सकीना बेगम से शादी का खुशगवार बंधन कतील के लिए बायस मनफेहत साबित हुआ। शादी के बाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में कुछ अरसा मुलाजमत की, मगर जल्द ही छोड़ भी दी और रावलपिंडी की तरफ आज़म सफर हुए। ये वो जगह है जहाँ कतील शिफाई ने एक ट्रांसपोर्ट कंपनी में मुलाजमत की। यहाँ शोर था, गर्द थी, मगर हंगामे में एक शायर अपने अल्फाज तराश रहा था। ये वो दौर था जब कलम खामोश नहीं था, चाहे हालात कितने ही सख्त क्यों ना हों। यहाँ से एक मजदूर दिल रखने वाला शायर अदब की दुनिया में कदम रख रहा था। रावलपिंडी अड्डा के साथ हकीम शिफा खान साहब का मतब था, जिन्हें हिकमत के साथ साथ इल्म अदब पर भी अबूर हासिल था। और कतील ने बराए इस्लाह व मशावरत हकीम साहब के पास जाना शुरू कर दिया और हकीम साहब ने इनमें छुपी खुदादाद सलाहियतों को भांप लिया था और कतील को अपनी शागिर्दगी में ले लिया। यहाँ से कतील ने अपने उस्ताद हकीम शिफा खान साहब के साथ अकीदत के तौर पर अपने तखल्लुस कतील के साथ शिफाई लिखना शुरू कर दिया और फिर दुनिया उन्हें कतील शिफाई के नाम से जानने लगी और इसी नाम के साथ कतील शिफाई ने दुनिया अदब और शायरी में अपना लोहा मनवाया। कतील साहब से मेरा ताल्लुक बहुत करीब रहा है। सन 62 में मेरा ताल्लुक हुआ था उसका मुशायरे में, लैया के मुशायरे से ताल्लुक हुआ था और उसके बाद फिर वो आखिर वक्त चल रहा। वो राइटर्स गिल्ड के इलेक्शन में खड़े हुए थे, तो ये पहला राइटर्स गिल्ड का इलेक्शन था जिसमें उन्होंने बहैसियत नाज़िम उनको सिलेक्ट किया गया। तो उसमें मैंने इसलिए साथ दिया कि मैं बहैसियत शायर के उनको अहम समझता था और शायर की हैसियत से मैंने अपना वोट उनके लिए रिजर्व किया। तो इस वजह से उसके बाद मेरी दोस्ती बहुत मुस्तहकम हो गई। उन्होंने बाबील का इंतज़ाम मेरे नाम किया है और मुझे इस बात पर इफ्तिखार है कि कतील जैसे शायर का ने मुझे किताब का मंसूब की। ऐ दोस्त, तेरी आँख जो नम है तो मुझे क्या, मैं खूब हंसूंगा, तुझे गम है तो मुझे क्या। क्या मैंने कहा था कि ज़माने से मुझे भुलाकर, क्या मैंने कहा था कि ज़माने से भुलाकर अब तू भी सदा वारिस सितम है तो मुझे क्या। कतील शिफाई ने पाकिस्तान की पहली फिल्म तेरी याद से नगमा निगारी का आगाज किया। बेहतरीन शायरी और नगमा निगारी पर उन्हें मुल्क और बैरून मुल्क 35 अवार्ड से नवाजा गया। कतील शिफाई ने खुद भी फिल्में बनाई, जिनमें पश्तो फिल्म अजब खान आफरीदे, आगा पर कामयाब है ढेर खुशहाल जमा ख्याल दे चागा तक पहाड़ पखाड़ के पट दे हिदायत और हिंदको ज़बान की पहली फिल्म किस्सा ख्वानी शामिल है। ज़िंदगी में बड़ी शख्सियात जो होती हैं, मैं उनको पहले देखता हूँ बतौर इंसान और फिर बतौर तख्लीक़कार। बतौर इंसान जहाँ तक कतील साहब का ताल्लुक़ है, हम लोग सब लोगों के बारे में कह देते हैं कि वो यारों का यार है, लेकिन ऐसा जुमला जो है बहुत कम लोगों पर मुंतबिक होता है और कतील साहब वाकई यारों के यार थे। जहाँ तक कतील साहब की शायरी का ताल्लुक़ है, मैं 2-3 नाम हैं जिन्होंने
فلم کو ثروت مند کیا ہے۔ ساحر لدھیانوی، قتیل شفائی، مجروح سلطان پوری، یہ وہ لوگ تھے کہ جن کے لکھے ہوئے نغمے جو ہیں وہ فلم کی کامیابی کی ضمانت ہوتے تھے، کہ جس فلم میں قتیل صاحب کے نغمے آ گئے تو سمجھیں کہ ایک ادب ہمیں سننے کو ملا۔ یہ بڑے لوگ وہ ہوتے ہیں جو وقفے سے بڑا کام کرتے ہیں۔ قتیل صاحب تقریباً 60 سے 70 برس جو ہے وہ مقبول شاعر کے طور پر ہمارے درمیان رہے، یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ آج کے دور میں کسی کو 5-10 سال مقبولیت مل جائے تو بڑی بات ہے۔ ساحر لدھیانوی کے بعد ہندوستان میں قتیل صاحب کی بہت ضرورت تھی اور انہوں نے بہت سے نغمے وہاں کے لیے لکھے۔ گانے لکھنے والے تو بہت ہیں، لیکن اس کو ادب کے درجے پہ فائز کرنا کہ نغمہ ہو اور ادب ہو، یہ وہی لوگ تھے جو کرتے تھے، اور وہ قتیل صاحب کا نام اس میں سر فہرست ہے۔ وہ زندہ تھے، زندہ ہیں اور انشاءاللہ زندہ رہیں گے۔ قتیل شفائی کی مطبوعہ شعری مجموعوں میں ہریالی، جل ترنگ، روزن، جھومر، دھنک، سندل، مونالیزا، چتنار، گفتگو، پیرہن، ابابیل، برگت، گھنگرو، سمندر میں سیڑھی، پھوار، پرچم اور خوشبو شامل ہیں۔ قتیل شفائی صاحب سے میرا تعلق 1990 سے ہے۔ جب میں نے اپنا ادارہ الہم پبلیکیشن اشاعت کا کام شروع کیا تو برکت کے لیے ہم نے قتیل شفائی صاحب کو درخواست کی کہ اپنی کتابیں جو ہیں اشاعت کے لیے مجھے دی۔ تو قتیل صاحب سے ایک بہت تعلق چلا آ رہا تھا اور ایک پاپولر شاعر کی حیثیت وہ انڈو پاک میں موجود تھی ان کی۔ فلمی شاعری کو ادبی شان و شوکت جو دی ہے وہ قتیل شفائی صاحب نے دی ہے۔ احمد کیروبی اور طارق عزیز نیلامگر، ان کا بہت مشہور پروگرام تھا، وہ ذکر کرتے تھے کہ ہم جب لاہور آئے تو ہمیں رہنے کے لیے ہمارے پاس جگہ نہیں تھی، تو پاک ٹی ہاؤس میں قتیل شفائی صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی اور قتیل شفائی صاحب نے ہمیں رہائش بھی دی، کھانے کا بندوبست بھی کیا۔ قتیل شفائی صاحب بچوں کے باپ ہونے کے ساتھ ساتھ ان کے بہت اچھے دوست بھی تھے، اور شام جب تقریبات ان کے گھر پہ ہوتی تو اپنے بچوں کو بھی بٹھاتے، نوید کو خاص طور پہ، نوید قتیل کو خاص طور پہ بٹھاتے۔ بحیثیت والد اگر آپ پوچھیں تو بہت شفیق انسان تھے، بڑا خیال رکھنے والے، سب بچوں کے ساتھ پیار کرتے تھے۔ کیونکہ میں زیادہ ان کے ساتھ لاہور میں رہا، 2 بھائی جو ہیں وہ اسکاٹ لینڈ میں ہیں، پرویز قتیل اور تنویر قتیل، اور ایک بڑی بہن وہاں پہ ہیں مسرت، تو ان کے ساتھ ساتھ میں ہوتا تھا، بلکہ بیرون ملک بھی جانے کا اتفاق ہوا۔ انگلینڈ میں ایک بار مشاعرہ ہوا، وہاں پہ گئے، پھر دبئی میں ہوا جشن قتیل، تو وہاں پہ بھی میرا جانا ہوا، کیونکہ مجھے خود گانے کا شوق تھا، تو وہاں میوزک کی محفل ہوئی جو کہ شام تھی قتیل صاحب کے ساتھ، وہاں میں نے گایا۔ زندگی میں تو سبھی پیار کیا کرتے ہیں، میں تو مر کر بھی میری جان تجھے چاہوں گا، زندگی میں تو سبھی پیار کیا کرتے۔ بہت بار میں بچپن بھی ان کے ساتھ جاتا رہا، لیکن وہ ابھی ظاہر بچپن تھا، یاد نہیں تھا، تو شادی کے بعد جانے کا اتفاق ہوا ابا جان کے ساتھ بامبے۔ وہاں تقریباً 2 مہینے قیام رہا۔ وہ ایک ایسا، وہ مجھے یاد ہے، لیکن وہاں 2 مہینے قیام کے دوران ایسے ایسے لوگوں سے ملا جو کہ بعد میں نے ریئلائز کیے کہ یہ کتنے بڑے لوگ ہیں۔ لاؤبالی طبیعت تھی، اور یہ نہیں پتا تھا کہ مثلا لتا منگیشکر کے ساتھ بیٹھے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں، دلیپ کمار کے ساتھ بیٹھے ہیں، موہیش بھٹ صاحب کے ساتھ بیٹھے ہیں، اور سنیل دت بہت بڑے ایکٹر تھے، ان کے گھر آنا جانا، نرگس، اب نام بہت سارے ہیں جو کہ میں ابھی ذہن میں نہیں آ رہے، لیکن بڑا کمال ادھر ان کا پذیرائی ہوتی تھی۔ قتیل صاحب واحد شاعر ہیں جن کے 23 مجموعہ کلام ہیں ادب میں، اور 2500 گیت انہوں نے فلم کے لیے تخلیق کی ہے۔ تو یہ میرے خیال میں اور کسی شاعر کا یہ کنٹریبیوشن نہیں ہے، صرف قتیل صاحب ہی ہے، کہ سب سے زیادہ قتیل صاحب کے کلام کو گایا گیا ہے، اس لیے کہ ان کی شاعری بڑی آسان لفظوں میں ہے، اور بہت گہری سے گہری بات بھی آسان لفظوں میں کہتے تھے۔ میں تو مر کر بھی میری جان تجھے چاہوں گا۔ قتیل شفائی کی عظمت کی ایک بڑی وجہ ان کی زبان کی سادگی تھی۔ وہ مشکل الفاظ کے شاعر نہیں تھے، بلکہ دل کی بات کو سادہ الفاظ میں بیان کر دیتے تھے، اسی لیے ان کی شاعری
خاص و عام کے دل میں جگہ بنا لیتی تھی۔ برصغیر ان کی مقبولیت کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ سچا فن سرحدوں کا محتاج نہیں ہوتا۔ قتیل شفائی نے شاعری کو ایک مشترکہ ورثہ بنا دیا، ایسا ورثہ جو آج بھی زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا۔ قتیل صاحب تخلیق کی تاریخ ہے، ایک بندہ جس نے پاکستان کی فلم انڈسٹری کی ریڑھ کی ہڈی تھے، اس کے گیت کبھی اور ان کی وہ ایسی لازوال شاعری، فلمی شاعری کو عام طور پہ وہ ریٹ نہیں کیا جاتا، لیکن یہ فلمی شاعری کو 7ویں آسمان پہ لے گئے۔ ہندوستان ان کو انوائٹ کرتا اور فخر محسوس کرتا۔ میرا قتیل صاحب کے ساتھ بہت عجیب و غریب ایک خوبصورت تعلق رہا۔ میں نے ریڈیو پاکستان کے لیے کام شروع کیا، وہاں قتیل صاحب کے ساتھ شفیق، وہ اس وقت بھی نصف نہار پہ ان کی عزت، شہرت، مقبولیت، اتنی شفقت، اتنی محبت، ان سے قربت کیا تھی، عقیدت تھی، وہ ایک حیرت انگیز انسان تھے۔ تو ان کا تو ایک شعر ہی کافی ہے میرے جیسے لوگوں کی زندگی بدلنے کی، دنیا میں قتیل اس سا منافق نہیں دیکھا جو ظلم تو سہتا بغاوت نہیں پایا۔ راولپنڈی کے بعد زندگی کا رخ لاہور کی طرف موڑا، لاہور جہاں ادب سانس لیتا ہے، جہاں لفظوں کی قدر کی جاتی ہے۔ یہاں قتیل نے اپنی شناخت بنائی، اپنے ہم اثر شعراء میں جگہ بنائی اور اپنی آواز کو وسعت دی۔ لاہور میں مستقل سکونت 19 غالب کالونی، قتیل شفائی روڈ، سمت آباد میں اپنی ذاتی گھر میں رکھی۔ قتیل صاحب کا زندگی کے جو آخری ایام ولادت کے دوران جو انہوں نے اپنا نعت کا مجموعہ نذرانہ کے نام سے کیا، وہ انہوں نے میرے اور نوید کے نام انتساب کیا، اور وہ یہ تھا کہ ان کی رات کو جو ان کی آمد ہوتی تھی، یہ ان کے لیے بہت بلیسنگ تھا، یہ کہ خدا کی طرف سے جو ایک ان میں صلاحیت اللہ نے بیماری کے دوران ان کو دی کہ وہ جو رات کو ان کو آمد ہوتی تھی، ان کو صبح تک ان کے ذہن میں رہتا تھا وہ، اور وہ پھر مجھے بلوا کر اس کو قلم بند کرواتے تھے، اور میں اس چیز پہ بڑی حیران ہوتی تھی کہ وہ کس طرح ان کو ان کے ذہن میں رات تک کے جو اشعار ہیں ان کے ذہن میں رہے ہیں، اور وہ بہت ہی خوبصورت اس کے نعتیہ ان کے وہ جو مجموعہ اس کے اشعار ہیں، اور اس کا جو کتاب کا انتساب جو انہوں نے ہمارے نام کی ہے، تو اس کا انہوں نے جو لکھا ہے کہ ارم اور نوید گھریلو زندگی کے دو ایسے مصرے ہیں جنہوں نے مل کے گھر کو ایک خوبصورت شعر بنا دیا ہے۔ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ہمارے لیے بہت بڑی ایک سرمایہ ہے ان کے یہ الفاظ ہمارے لیے زندگی کا، اور ان کے ساتھ جتنا بھی میرے ٹائم گزرا، اسپیشلی جو انڈیا میں بامبے میں خاص طور پہ اور دبئی میں جو ان کے ساتھ ہم نے دن گزارے، میں نے گزارے ہیں، وہ میں کبھی بھی نہیں بھول سکتی، اتنے یادگار ہیں کہ میں ان کو اپنے ساتھ ہر لمحے لگتا ہے قتیل صاحب میرے ساتھ ہیں۔ میں اسپیشلی ہری پور یونیورسٹی کا شکریہ ادا کروں گا، وائس چانسلر جو ہیں ڈاکٹر شفیق الرحمان، ایک تو وہ بڑے کمال کے آدمی، ان کا میں شکریہ ادا کروں۔ ڈاکٹر شفیق الرحمان صاحب نے جو انیشیٹو لیا، قتیل صاحب کا وہاں ایک کارنر بنایا، بلکہ میوزیم ان کا موجود ہے، اور اس میں ان کی تمام بلانگنگز جو رکھی گئی ہیں، اور مجھے بھی کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں ہوئی تمام ان کی چیزیں دیتے ہوئے کہ ان کے ایوارڈز تھے، ان کی واچز تھیں، جو بھی ان کی بلانگنگز تھی، وہ میں نے انہیں ڈیڈیکیٹ کی۔ یہ دنیا کا ایک دستور ہے اور جس کا ہم باخبر ہیں کہ کوئی بھی ادارہ ہو، اس کی جو اسٹرینتھ ہے، اس کی جو مضبوطی ہے، وہ کمیونٹی ہوتی ہے۔ تو بنیادی طور پر جب بھی ہمیں دیکھنا پڑا کہ ہماری جو کمیونٹی ہے، اس میں پرٹیکولرلی ہیروز کون ہیں، وہ جو لوگ جنہوں نے ایک نام کمایا ہے، تاکہ ان کو سیلیبریٹ کیا جائے، تو میں جب ہم نے کام شروع کیا تو سمجھے کہ ہمارے لیے ایک جیک پاٹ نکلا کہ قتیل شفائی مرحوم جو ہے وہ ہری پور کے رہنے والے تھے، تو ہمیں کچھ بھی علم نہیں تھا کہ ہم کس حد تک چل جائیں گے۔ خوش قسمتی نے بڑا ساتھ دیا ہے، اور جو میری ٹیم ہے، خاص کر کے اس میں ہماری لائبریرین کاشف صاحب اور اس کی پوری ٹیم، ہمارے ایک محترم بہت جو ادب سے بڑا گہرا تعلق ہے ان کا، افکار صاحب، ان کی کوشش تھی کہ کس طرح کے ہم جو ہے قتیل شفائی صاحب کی جو بلانگنگز ہیں اس پہ جو انفارمیشن کیسے پہنچے جائے۔ تو اللہ نے کرنا یہ تھا کہ ہم قتیل شفائی مرحوم کے جو بیٹے ہیں نوید قتیل صاحب، وہاں تک ہمارا ایکسیس ہوا۔ پھر ان کا بہت شکریہ کہ انہوں نے بہت ساتھ دیا۔ اس وقت جو ہے ہماری جو لائبریری میں قتیل شفائی صاحب کا جو کارنر ہے، اس میں وہ نایاب چیزیں پڑی ہیں جو اس کی پرسنل بلانگنگ سے لے کر، جس میں ان کی اینک، گھڑی، پاسپورٹ، ان کی کرسی، اس سے لے کر ان کی جتنے بھی ایوارڈز ہیں، وہ پاکستان فلم انڈسٹری سے ہیں یا انڈیا سے ہیں، وہ سارے کے سارے اس وقت ہری پور یونیورسٹی کے
लाइब्रेरी में पड़ी हुई हैं। हज़ारों लाखों स्टूडेंट आएंगे, उनको अपने हीरोज़ के बारे में, हीरो को जानना चाहेंगे, और वो जब लाइब्रेरी जाएंगे देखेंगे तो उसकी सारी बिलोंगिंग्स वहाँ पे पड़ी हैं। बज़ात खुद एक हिस्ट्री है। हमने एक कतील शिफाई इंटरनेशनल लिटरेरी सोसाइटी जो है वो कायम की हुई है, जो कि न सिर्फ उन पे काम कर रही है, उनकी ज़ात पे, बल्कि एक लिटरेरी सोसाइटी है। इससे हमारे स्टूडेंट में एक सोच पैदा होगी कि ये जो हमारे शहर का, हमारे इस खित्ते का जो सन ऑफ सॉयल है वो इतना बड़ा नाम कमा गया है, तो शायद वो बच्चे भी इस तरफ सोचने लगें और वो भी अदब से एक अच्छी दिलचस्पी का ख्याल करें। जी बहुत शुक्रिया नवीद कतील साहब का, जिन्होंने उनकी जो पर्सनल खतूत हैं, जो उस वक्त के शुअरा से मुख्तलिफ मामलात पे उन्होंने ख़त व किताबत की है, वो सारे के सारे खतूत हमारे पास हैं। हरीपुर यूनिवर्सिटी ने उन खतूत को एक किताबी शक्ल दिया है, आईना दार मोहब्बत के नाम से उस किताब का नाम है। अफगार साहब ये उन्होंने इसको तरतीब किया है, और इस वक्त हमारी जो है ना लाइब्रेरी उसकी वो जीनत है। कतील शिफाई एक बहुत बड़ा नाम है, पाकिस्तान में ऑलरेडी काम हो चुका है, उनके ऊपर बुक पब्लिश हो चुकी हैं, रिसर्च हो चुकी है। हम उस फेज़ पे पहुंच चुके हैं जहां हमारी अपनी यूनिवर्सिटी राइट नाउ इस स्टेज पे पहुंच चुकी है कि हमारे एक पीएचडी के स्टूडेंट जो है इसके ऊपर तहकीक करेंगे, और हम एक स्कॉलरशिप इसके लिए मुख्तस करना चाहते हैं कि वो बच्चे जो इस पे काम करेंगे ताकि उनको फिनंशियल सपोर्ट मिले और वो इस पे तहकीक करें, और जो है वक्त के साथ साथ उनके जो राज है उनकी शायरी के वो ताकि अश्कार हो। कतील शिफाई पर पाक व हिंद में बहुत सारा तहकीकी काम हो चुका है, और पाकिस्तान के मुख्तलिफ जामियात से तलबा इन पर थीसिस लिख रहे हैं। म्यूजियम में रखी गई ये अशिया खामोश ज़रूर हैं मगर बेजुबान नहीं। ये हमें बताती हैं कि अजमत शोर से नहीं, खामोश मेहनत से हासिल होती है। ये सिखाती है कि कलम तारीख बदल सकता है। ये डॉक्यूमेंट्री कैम्स और यूनिवर्सिटी ऑफ हरीपुर की मुश्तरका काविश है। इसका मकसद कतील शिफाई के अदबी विरसे को नई नस्ल तक मुंतकिल करना और इसे महफूज बनाना है। कुछ लोग दुनिया से चले जाते हैं मगर ख़त्म नहीं होते। कतील शिफाई भी एक ऐसे ही लोगों में से थे। 1 साल फालिज और 1 साल टांग में शदीद दर्द की वजह से साहिब फराश रहे, और 11 जुलाई 2001 में जिंदगी की जंग हार गए। इलामा इकबाल टाउन करीम ब्लॉक कब्रिस्तान में अब्दी नींद सो रहे हैं, मगर कतील शिफाई आज भी अपने लफ्ज़ों में जिंदा हैं, अपनी शायरी में मौजूद हैं, जो एहसास की कदर करता है। ये डॉक्यूमेंट्री एक शायर को खैराज अकीदत है, एक शायर को जो खुद एक अहद था। मैं कैम्प्स का ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा करूँगा कि ये स्पेशली हरीपुर से तशरीफ़ लाए और इन्होंने यहाँ कतील साहब का तमाम जो मुतल्लिका चीज़ें उनको रिकॉर्ड किया, और ये रज़ाकाराना तौर पे सारा कुछ कर रहे हैं। सबसे बड़ी ये अप्रिशिएट मैं इस बात को करता हूँ, और ख़ास तौर पे शाहिद अफरीदी साहब जो हैं उनका बहुत शुक्रिया कि वो यहाँ तशरीफ़ लाए हैं और ये सारी वीडियोज़ उन्होंने रिकॉर्ड की।